पाकिस्तान के पुराने इलाके हवेलियां के करीब एक पुराना गांव था, देर वाला। वो गांव बिल्कुल आम दूसरे गांव की तरह सरसब्ज, खूबसूरत और वसीओ अरीज था। उस गांव में बसने वाले लोग दिन भर मेहनत कशी करते, उसके बाद रात को अपने घरों में सोने के लिए जाते। लेकिन वहां पर रात शाम होते ही शुरू हो जाती थी। शाम ढलते ही लोग अपने घरों में मैसूर हो जाते थे, क्योंकि गांव के लोगों के साथ कुछ अरसे से अजीबोगरीब वाकयात हो रहे थे, और वो वाकयात थे गांव के पुराने कब्रिस्तान से रिलेटेड। कहते हैं कि गांव का वो जो कब्रिस्तान था, वसीओ अरीज कब्रिस्तान दूर दूर तक फैला हुआ था। ये कब्रिस्तान अपनी पुरानी कब्रों और सदियों पुराने एक बरगद के पेड़ के लिए जाना जाता था। दिन में तो खामोशी ही रहती थी, लेकिन रात होते साथ ही एक अजीब सा खौफ छा जाता था, और इसकी वजह थी बरगद के उस दरख्त से जुड़े हुए एक सरकटे की कहानी। बरगद का वो पुराना दरख्त इसलिए मशहूर था कि वहां पर बसेरा था एक सरकटे जिन का। कुछ लोग कहते थे कि वो सरकटा जिन सदियों से उस दरख्त पर मुकीम है। शाम के बाद कोई गलती से भी अगर कब्रिस्तान के पास से भी गुजरता तो उनको अक्सर उस तरफ से एक शख्स की आवाज सुनाई देती, एक ऐसा आदमी जो भयानक आवाजों में चिल्ला रहा होता। और अगर कोई गलती से भी उस जानिब देख लेता तो वो क्या देखता कि एक बेसर का धड़ पीले रंग के पोसीदा लिबास में मलबूस होता और अपना कटा हुआ सर अपने हाथ में लिए कब्रों के दरमियान खड़ा होता। उस कटे हुए सर की खौफनाक आंखें चमक रही होती और उनमें से बेहानक एक चीख गूंजती जो रात की खामोशी को चीरते हुए पूरे सन्नाटे को तोड़ देती। पास लोग तो वो आवाजें सुनकर ही डर के मारे भाग जाते। शुरू में जब लोगों ने वो आवाजें सुनी तो वो अपना वहम दूर करने के लिए कि कब्रिस्तान में इतनी रात को कौन चिल्लाता है, जाकर देखने की गलती कर बैठते। तो जो ही वो उन कब्रों के करीब जाते, कब्रिस्तान में पांव रखते, तो एक बार तो ऐसा लगता कि कब्रिस्तान की फिजा बहुत ज्यादा भारी और पुरसरार लग रही है। ऐसा लगता कि आसपास हजारों की तादाद में अनदेखे वजूद हवा में घूम रहे हैं। लेकिन फिर भी उन चीखों को सुनते हुए अगर कोई कदम आगे बढ़ाता तो एक लड़खड़ाता हुआ वजूद कब्रों के दरमियान में चलता हुआ दिखाई देता। अंधेरे की मानिद सब यही समझते कि शायद वहां पर कोई इंसान मौजूद है जो शायद कब्रिस्तान में रात के इस पहर आया होगा। तो उसके पीछे अगर कोई जाता तो वो चलता चलता उसी बरगद के पेड़ तक उन लोगों को ले जाता जो उसको देखने पीछे आते, और वो खुद उस बरगद के पुराने दरख्त के पास खड़ा होकर खौफनाक आवाजों में रोने लगता। जब कोई उसके करीब जाता तो जो मंजर उसकी आंखें देखती, उनको देखकर देखने वाले की रूह कांप जाती और वो वहां से भागने पर मजबूर हो जाता। हर कोई यही कहता कि वहां पर एक पुराने बुसीदा लिबास में एक शख्स खड़ा होता है, जिसके जब सर की तरफ नजर जाती है तो वहां पर कुछ भी नहीं होता, वो सर कटा होता है। पहले वो उनकी तरफ कमर करके खड़ा होता है। जो ही कोई तरफ देखने वाला उसको पुकारता है तो वो पलट कर देखता है तो उसका कटा हुआ सर उसके हाथ में होता है, जो बेहानक आवाजें निकाल रहा होता है। इस मंजर को देखने के बाद बहुत से लोग डर के मारे वहां से भागते हैं। कुछ तो बेहोश हो जाते हैं और कुछ शोर मचाते अपने घरों को वापस लौटते हैं। ये सारी बातें जब गोरगन को पता चली तो गोरगन को पहले ये लगा कि शायद कोई झूठी अफवाहें गांव में फैला रहा है कि गांव के लोग कब्रिस्तान वाले रास्ते को बिल्कुल छोड़ दें और ये वीरान हो जाए, क्योंकि ऐसी साजिश कई बार गांव के आवारा लड़कों ने पहले भी की थी। जब वो गांव में कब्रिस्तान से ऐसी ऐसी कहानियां जोड़ते थे जिनमें कोई हकीकत नहीं होती थी, और वो आवारा लड़के कब्रिस्तान वाले रास्तों पर बैठकर अक्सर वहां पर नशावर चीजें इस्तेमाल किया करते थे। गोरकन ने कहा कि मैं खुद देखूंगा, ऐसे कैसे मुमकिन है। गोरकन का घर कब्रिस्तान से कुछ फासले पर था, लेकिन गोरकन ने फैसला किया कि आज रात वो कब्रिस्तान में ही गुजारेगा, ताकि इस रात से पर्दा उठाया जा सके कि कब्रिस्तान में आखिर किसके साए को और किसके वजूद को देखा जाता है। गोरकन अपने घर से एक पुरानी लालटेन लिए कब्रिस्तान में दाखिल हुआ।
शहर खामोशा पूरी तरह से खामोशी में डूबा हुआ था। वहां पर कई दूर दूर तक फैली हुई कब्रें थीं जो अपने कभी ऐसे इंसानों के जिंदा होने का राज बता रही थी कि कभी वो भी जिंदा थे जो आज यहाँ पर आखिरी निशानी बन के लेटे हुए हैं। गौरकर आगे बढ़ता गया और बिल आखिर बरगद के उस दरख्त के पास पहुंच गया जिससे जुड़ी हुई थी उस सरकटे की खौफनाक बातें। गौरकर ने वो लालटेन उस दरख्त के ऊपर लटका दी कि अगर सर कटा होगा तो यहीं से निकल कर आएगा और मैं उसे देख भी लूंगा और पकड़ भी लूंगा कि आखिर ये सरकटा कौन है जिसके बारे में इतनी बातें मशहूर हुई हुई है। गोरकन कहता है कि मैंने कब्रिस्तान का चक्कर लगाया और उसके बाद लालटेन लगाने के बाद दूर एक जगह पर जाकर बैठ गया। वहां पर अक्सर मैं बैठा करता था और वहां पर मैंने एक टूटी पुरानी कुर्सी भी रखी हुई थी। जो ही मैं वहां पर बैठा खासी देर हो गई। माहौल में वही खामोशी छाई हुई थी लेकिन दूर से कुत्तों के भौंकने की आवाजें फैली हुई थीं और वो कुत्तों के भौंकने की आवाजें माहौल को थोड़ा खौफनाक बना रही थीं। अभी मैं आसपास देख ही रहा था। मेरे पास एक बहुत बड़ा डंडा भी था कि अगर यहाँ पर कोई हरकत हुई तो मेरे पास अपने बचाव के लिए कुछ ना कुछ तो होना चाहिए। तभी एकदम से उल्लू के बोलने की आवाज आने लगी। उल्लू बहुत अजीब आवाजों में बोल रहा था। आज से पहले मैंने कब्रिस्तान में इस तरह से उल्लू को बोलते नहीं सुना था। ऐसे लग रहा था कि कोई उल्लू बहुत करीब बैठा बोल रहा है। तभी मेरी नजर पड़ी तो कब्रिस्तान की एक टूटी दीवार के ऊपर एक काले रंग का उल्लू बैठा हुआ था जो खासा बड़ा कदावर उल्लू था। ऐसे लग रहा था कि दूर से कोई चील बैठा हुआ है। चील के साइज जितना वो एक बड़ा सा उल्लू था। उस उल्लू ने गर्दन घुमाई और अपनी चमकती सफेद आंखों से मुझे देखने लगा जिसे देखकर मैं थोड़ा सा डर गया। वो उल्लू मुसलसल बोल रहा था जैसे मुझे खबरदार कर रहा था कि यहाँ पर कोई आने वाला है। मैं उठा और मैंने उस उल्लू को अपने डंडे से डराकर उड़ा दिया। उल्लू उड़ता हुआ उसी दरख्त के पास गया, उसी बरगद के दरख्त के ऊपर, और जाकर बरगद के दरख्त के ऊपर बैठकर बोलने लगा। उल्लू की आवाज पूरे कब्रिस्तान में फैली हुई थी। उसकी आवाज बहुत डरावनी भी लग रही थी। उसके बाद बहुत तेज हवा चलने लगी और चारों तरफ पत्ते उड़ने लगे। ऐसे लग रहा था कि पुराने पत्ते जो जमीन पर बिखरे हुए हैं फिजा में उड़ रहे हैं, जो बहुत भयानक भी लग रहे थे। एकदम से एक आंधी सी चलने लगी। मैं उठकर आगे जाने की कोशिश करने लगा। अभी तो मौसम ठीक था, आंधी कैसे शुरू हो गई? तभी मेरे कानों के साथ एक मर्द की भारी मर्दाना आवाज टकराई। ऐसे लग रहा था कि कोई बहुत करीब खड़ा सांस ले रहा है और उसकी सांस की आवाज बहुत ज्यादा डरावनी भी है। मैंने एकदम पूछा, कौन है यहाँ पर? मेरे सामने आओ, मैं डरने वाला नहीं हूँ। तुम जो कोई भी हो मेरे सामने आओ। जो ही गोरकन कहता है, मैंने हिम्मत करके अपनी लालटेन उतारने की कोशिश की और जब मैं बरगद के उस पुराने पेड़ के पास पहुंचा तो मेरा टकराव एक आदमी से हुआ। उसका वजूद ऐसे था कि जिस तरह से कोई फौलादी दीवार होती है। मुझे ऐसा लगा कि मैं वाज़ेह तौर पर किसी दीवार से टकराया हूँ। उससे टकराने के बाद मैं एकदम पीछे हटा और मैं गिर गया तो मेरे सामने वो खड़ा था। हाँ, वो पीले लिबास में ही था। भयानक आवाज़ें निकाल रहा था। जब मैंने उससे पूछा कि कौन हो तुम, तो एकदम लालटेन की रोशनी में मेरी नजर उसके कंधों पर गई जिसके ऊपर कोई सर नहीं था और वो मेरी तरफ कमर किए खड़ा हुआ था। मैं डर गया और मेरी चीख निकली तो उसने अपना रुख मेरी तरफ किया। उसका कटा हुआ सर उसके हाथ में था और उस कटे हुए सर पर चमकती दो आंखें और भयानक आवाजें गूंज रही थी। मुझे लगा कि शायद ये मुझे जिंदा नहीं छोड़ेगा। इससे पहले कि मैं उठता, मैं लेटे हुए पीछे की तरफ रेंगने लगा और मैंने वहां से दौड़ लगा दी। मैंने इतना चीखो पुकार किया कि मेरे चीखे मारने के साथ साथ उसकी आवाजें भी गूंज रही थी। बहुत भयानक, बहुत ऊंची आवाजें गूंज रही थी। इसके बाद मैं अपने घर पहुंचा। गोरकन जो था उसने ये माजरा सभी गांव वालों को बताया। वो बहुत ज्यादा खौफजदा था और बार बार यही कह रहा था कि बरगद के दरख्त के ऊपर एक सर कटे जिन का बसेरा है। अगर हम लोग किसी साहिब इल्म को ना लेकर आए तो ये सर कटा हम सबको जान से मार देगा। वो बहुत भयानक है,
اس کا کٹا ہوا سر اس کے ہاتھ میں ہی ہوتا ہے جس سے خوفناک آوازیں نکل رہی ہوتی ہیں۔ مولوی صاحب کو اس بارے میں بتایا گیا۔ مولوی صاحب کو بھی پہلے یہ محض من گھڑت کہانیاں لگتی تھیں، لیکن گورکن کی حالت دیکھنے کے بعد مولوی صاحب نے قبرستان کا رخ کیا۔ قبرستان میں جانے کے بعد جو ہی انہوں نے اس برگد کے پیڑ کے پاس جا کر پڑھائی کی، ان کی طبیعت بگڑنے لگی۔ مولوی صاحب نے کہا کہ یہ بہت بھاری مخلوق ہے، میں اس کو یہاں سے نکال نہیں سکتا، اس کو نکالنے کے لیے کسی عامل کو لانا پڑے گا۔ یہ مخلوق یہاں پر قدیم عرصے سے تو موجود تھی ہی صحیح، لیکن اس نے وجود ایک مخصوص وجہ سے لیا ہے۔ شاید یہاں پر کوئی عمل کیا گیا ہے، یا شاید اس کو کسی نے قید کرنے کی کوشش کی ہے۔ اس قبرستان میں ضرور کوئی ایسا کام کیا گیا ہے، کیونکہ جس طرح سے اس نے اپنا آپ ظاہر کیا ہے یہ کوئی عام بات نہیں ہے۔ سبھی گاؤں والے بہت زیادہ ڈر گئے۔ پہلے تو لوگوں کو صرف کہانیاں لگتی تھی، کیونکہ جب بھی کوئی قبرستان سے گزرتا تھا شام کے بعد تو آوازیں تو گونجتی تھیں، تو کبھی لوگوں کو وہم لگتا اور کبھی کسی کی شرارت۔ لیکن اب یہ سب کھل کر سامنے آ چکا تھا کہ ایک سرکٹے کی حقیقی کہانی ہے، اور سرکٹا وہاں پر موجود ہے۔ اب لوگ دن کے وقت بھی قبرستان والے راستے سے نہیں گزرتے تھے۔ 2-4 دن تو پورا گاؤں سناٹے اور خاموشی میں ڈوب گیا۔ شام ہوتے ہی ہر کوئی ڈر کے مارے گھروں میں چھپ جایا کرتا تھا۔ بچے دن کے وقت بھی باہر نکلتے ہوئے ڈرتے تھے۔ بزرگ پہلے ہی اپنے گھروں میں محصور ہو گئے، اور کھیتی باڑی کرنے والے کسان وقت سے پہلے ہی گھروں کو واپس لوٹنے لگے۔ جو ہی مغرب کی اذان ہوتی پورا گاؤں ایسے سنسان ہو جاتا جیسے یہاں پر انسان کا وجود ہے ہی نہیں۔ پھر گاؤں کے کچھ لوگوں نے مل کر ایک صاحب علم کو ڈھونڈا اور انہیں اپنے گاؤں میں لے کر آئے۔ جب وہ صاحب علم گاؤں میں داخل ہوئے، انہوں نے سیدھا رخ قبرستان کا کیا۔ جب وہ قبرستان میں پہنچے، ان کا قبرستان میں پاؤں رکھتے ساتھ ہی آسمان کے اوپر بہت سے پرندے منڈلانے لگے۔ ایسے لگ رہا تھا کوے اور چیل ان کے انتظار میں تھے، جو قبرستان کے پرانے درختوں سے اڑ کر فضا میں چکر لگانے لگے، بہت زیادہ تعداد میں۔ وہ جو عامل تھے انہوں نے وہاں پر پڑھائی شروع کی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ فی الحال گاؤں والے زیادہ لوگ قبرستان میں داخل نہ ہو، یہ چیل اور کوے بھی جنات کے ہی روپ ہیں۔ اس برگد کے درخت کے پاس پہنچ کر ان عامل نے پڑھائی کی تو درخت کے اوپر سے بہت بھیانک آوازیں گونجنے لگی۔ ان عامل نے واضح طور پر اس سرکٹی مخلوق سے ہم کلام ہونے کی کوشش کی، تو اس نے یہ بتایا کہ یہاں پر کسی جادوگر نے چلے کے ذریعے مجھے قید کرنے کی کوشش کی ہے۔ میں ایک جن ہوں اور یہ میرا روپ ہے، میں سرکٹے کے روپ میں ہی رہتا ہوں۔ میں یہاں پر کسی کو کوئی نقصان نہیں دیتا۔ میں پچھلے 100 سال سے اسی درخت پر رہتا ہوں، اور میری عمر 700 سال ہے، اور میں اسی درخت پر رہوں گا۔ اس عامل نے مجھے بہت تنگ کیا۔ اس جادوگر نے اس نے پرانی قبروں کے بیچ بیٹھ کر ایک چلا کرنے کی کوشش کی۔ اس کا چلا پورا نہیں ہوا، اس سے پہلے ہی میں نے اسے یہاں سے بھگا دیا۔ اگر دوبارہ مجھے کسی نے قید کرنے کی یا اس درخت سے ہٹانے کی کوشش کی تو میں اس پورے گاؤں کو اجاڑ دوں گا، میں اس پورے گاؤں کو ملیاں میٹ کر دوں گا۔ میں 1 منٹ میں اس گاؤں کو ختم کر سکتا ہوں، لیکن میں اس جادوگر کے انتظار میں ہر رات اس درخت کے پاس کھڑا ہوتا ہوں، کیونکہ مجھے پتا ہے وہ واپس آئے گا، اور اب جب وہ واپس آئے گا میں اسے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ اسی برگد کے درخت کے نیچے اس کی قبر بناؤں گا۔ وہ جو عامل تھے انہوں نے یہ کہا کہ کوئی جادوگر یہاں پر اب عمل نہیں کرے گا، تم گاؤں والوں کو تنگ کرنا بند کر دو۔ میں تمہیں یہاں پر قید کرنے نہیں آیا، میں صرف اور صرف تم سے ہم کلام ہو کر یہ چاہتا ہوں کہ تم گاؤں والوں کو نقصان نہ دو۔ اگر جادوگر یہاں پر آیا تو گاؤں والے خود اس کو پکڑ لیں گے، تم گاؤں والوں کو ڈرانا بند کرو۔ لیکن وہ مخلوق بہت سخت تھی اور وہ بڑے سخت غصے میں بھی تھا۔ بڑی مشکل سے ان عامل نے عمل کیا اور اسے وہاں پر روکنے کی کوشش کی۔ ان عامل کا یہ کہنا تھا کہ 11 روز تک اس قبرستان کی طرف عصر کے بعد کوئی بھی نہ آئے۔ 11 روز عصر کی اذان سے پہلے پہلے قبرستان کے باہر والے دروازے کے قریب آپ لوگوں نے کچھ گوشت وغیرہ رکھنا ہے۔ گاؤں کے 11 گھر 11 دن یہ کام کریں گے۔ گوشت رکھنے کے بعد کوئی بھی پیچھے پلٹ کر نہیں دیکھے گا۔ 11 دنوں کے بعد میں خود قبرستان میں آؤں گا
اور آ کر یہاں پر عمل کروں گا، اور اس کے بعد کے حالات پتہ لگیں گے کہ یہ سرکٹا یہاں پر رہتا ہے یا چلا جاتا ہے۔ پھر ایسا ہی ہوا۔ 11 روز ہر دن عصر سے پہلے گاؤں کا ایک خاندان جو تھا، ایک گھر جو تھا، وہ وہاں پر جا کر ان عامل صاحب کی بتائی ہوئی تعداد کے مطابق گوشت رکھاتا تھا اور پلٹ کر نہیں دیکھتا تھا۔ 11 روز تک گورکن کو بھی منع کیا گیا کہ تم بھی قبرستان میں داخل نہیں ہوگے۔ 11 روز جیسے کیسے گزر گئے۔ شام ہوتے ہی پورا گاؤں سنسان ہو جاتا اور پورے گاؤں پر سرکٹے کا خوف طاری ہو جاتا۔ 11ویں دن کے بعد 12ویں دن وہ عامل صاحب دوبارہ آئے اور آتے ساتھ قبرستان کا رخ کیا۔ آج جب وہ قبرستان میں داخل ہوئے تو کوئی چیل کوے نہیں تھے، پوری فضا بالکل صاف ستھری تھی۔ عامل صاحب نے اس برگد کے پیڑ کے پاس جا کر عمل شروع کیا، تو جو ہی انہوں نے وہاں پر پڑھائی کی، سرکٹے کی کوئی آواز نہیں آئی۔ وہ سرکٹا دوبارہ سے اسی درخت پر محصور ہو کر رہ گیا تھا، یہاں تک کہ آواز کے ذریعے بھی اس نے اپنا آپ ظاہر نہیں کیا۔ پورے گاؤں میں اس چیز کا اعلان کر دیا گیا کہ دوبارہ کسی نے اس قبرستان کے پاس اگر جادو کا کوئی عمل کرنے کی کوشش کی تو سرکٹا اسے جان سے مار دے گا۔ اس کے بعد پورے گاؤں میں اس سرکٹے کا خوف تو برقرار رہا، لیکن وہ دوبارہ کسی کو دکھائی نہیں دیا۔ وہ گزرنے کے ساتھ ساتھ اس سرکٹے کے وجود کے خوف پر بھی دھول چھانے لگی اور لوگوں میں زندگی کی دوبارہ سے ایک لہر دوڑ اٹھی۔ لیکن پھر بھی دیر والا گاؤں میں رات اور شام کے بعد کوئی قبرستان کے پاس سے نہیں گزرتا تھا۔ یہ کہانی تھی اس پرانے گاؤں کی جہاں پر خوف طاری تھا ایک سرکٹے کا۔ اگر آپ لوگوں کو میرے چینل کی خوفناک کہانیاں پسند آتی ہیں تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور میرے چینل کی خوفناک کہانیوں کو اپنے فرینڈ اینڈ فیملی میں شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا۔